हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। डार्क जोन चिलिंग ट्रूथ सीरीज में मैं हूं मुस्तफ़ा। उम्मीद है आप सब भी खैरियत से होंगे। नाजरीन, कुछ बदरूहें सिर्फ एक जगह अपना बसेरा नहीं करती, बल्कि वो आपका पीछा करती हैं। एक ऐसा ही किस्सा जो हंसी मजाक से शुरू हुआ, मलिक के लिए एक बुरा ख्वाब बन गया। नाजरीन, मलिक एक पाकिस्तान का रहने वाला शहरी था और लोग कहते हैं कि मलिक के साथ बहुत सी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होती थी। ये किस्सा तब शुरू होता है जब मलिक 18 साल का था और अपनी फैमिली के साथ गुजरात गया था अपने कज़न्स के साथ रहने के लिए। वो इलाका नया ही बना था और हर तरफ खामोशी थी और दूर दूर घर। नाजरीन, एक रात मलिक और उसके कज़न घर में बैठ के बातें कर रहे थे। तभी मलिक के कज़न ने उसको बताया कि मलिक के कज़न और उसके घर वाले अक्सर उसकी बहन को इस घर में देखा करते हैं, यानी मलिक की कज़न को देखा करते हैं। और हैरानी की बात यह है कि वो इस घर में रहती ही नहीं थी। नाज़रीन, बात यह है कि मलिक की कज़न दूसरे शहर में पढ़ाई के लिए गई हुई है और उसने कसम खा के बताया है कि इस घर में वो एक लड़की को देखते हैं जो कहीं पे बाल बना रही होती है या शीशे के सामने खड़ी हुई होती है। और हैरानी की बात यह है कि वो उस कमरे में उसको देखते हैं जहाँ पर कोई जाता ही नहीं। तभी मलिक ने कुछ ऐसा किया जो किसी को नहीं करना चाहिए। मलिक ने मजाक समझकर उसको आवाज़ दी और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ दी और बुलाया और कहा कि अपने मौजूदगी का एहसास दिलाए, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। नाजरीन, मलिक और उसका कज़न रात भर बातें करते रहे और देखते ही देखते रात के 3 बज गए। अचानक मलिक को कुछ महसूस हुआ और मलिक को कोई साया नज़र आया। साया वो भी दरवाजे की झिरी में नज़र आया। नाजरीन, मलिक ने अपने कज़न को कहा कि शायद उधर उसके फादर खड़े हैं, लेकिन फिर मलिक के कज़न ने उसको कहा कि नहीं, उसके फादर सेकंड फ्लोर पर सोते हैं, शायद तुमने किसी और को देखा। नाजरीन, मलिक हंसा और अपने कज़न को कहा कि वो इन सब चीज़ों पे यकीन नहीं रखता और ना ही डरता है और वो आज रात उसी कमरे में सोएगा। मैं आपको बताता चलूँ कि वो कमरा किसी के यूज़ में नहीं था। उन दोनों ने उधर मैट्रेस बिछाए, पिलो रखे और ब्लैंकेट्स रखे। नाजरीन, मलिक बहुत देर तक सोने की कोशिश करता रहा, लेकिन तभी उसको अजीब सी आवाज़ें आना शुरू हो गई, जैसे कि दरवाज़ा खुलने की आवाज़, बंद करने की आवाज़, जैसे कि नॉक करने की आवाज़। मुश्किल से मलिक को आखिरकार नींद आ ही गई और जैसे ही नींद आई तभी मलिक को एक ख्वाब आया। मलिक ने ख्वाब में अपनी कज़न को देखा, वही कज़न जिसकी ये लोग बातें किया करते थे। लेकिन उसने ख्वाब में देखा कि वो ठीक नहीं है, उसका बिहेवियर, उसके एक्सप्रेशंस ठीक नहीं हैं। नाजरीन, मलिक घबरा कर उठा और उसको एकदम अचानक से ये ख्याल आया कि ये कोई आम ख्वाब नहीं था, ये ज़रूर किसी चीज़ की निशानी थी। मलिक ने फिर से ज़ोर से आवाज़ लगाई कि वहाँ जो भी रूह है वो अपनी निशानी दिखाए या तो सामने आए, लेकिन उधर बिल्कुल खामोशी थी, उधर बिल्कुल सन्नाटा था। नाजरीन, मलिक फिर से सो गया। 2-3 दिन बाद मलिक अपनी फैमिली के साथ वापस अपने कज़न के घर से अपने घर चला गया, लेकिन वहाँ पर भी मलिक को सही तरह नींद नहीं आ रही थी। वहाँ पर मलिक को अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही थी, जैसे दरवाज़ा स्क्रैच करने की आवाज़ वग़ैरह वग़ैरह। नाज़रीन, अगली सुबह मलिक कहीं जाने के लिए नीचे उतरा अपने घर से, तो उसने देखा कि उसकी बाइक नीचे गिरी हुई थी और ये बाइक अचानक ऐसे नहीं गिर सकती, और ताज्जुब की बात तो ये है कि वहाँ पर कोई था भी नहीं। नाज़रीन,
کچھ دیر بعد ملک نے اپنی بائک اٹھائی اور گھر سے باہر نکلا، لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ جب جب رستے میں کوئی تھا تو بائک صحیح طرح چلتی تھی، لیکن جیسے ہی سڑک پہ سناٹا چھا جاتا تھا تو بائک بھی خراب ہو جاتی تھی، اور پھر اگلے ہی لمحے کوئی بائک یا کوئی رکشہ یا کوئی بھی سڑک پہ آتا تھا تو بائک ٹھیک ہو جاتی تھی اور چلنے لگتی تھی، اور ملک کو ڈاگز بھی فالو کرنے لگے۔ اور حیرانی کی بات ایک اور یہ ہے کہ ملک کے موبائل میں سگنلز بھی نہیں آتے تھے۔ ناظرین، اس رات ملک ساری رات جاگتا رہا، اور جو اس کے ساتھ ہو رہا تھا وہ اس بارے میں سوچتا رہا، اور ڈرتے ہی ڈرتے کچھ دیر بعد ملک نے اونچی آواز میں کہا کہ اگر تم میرے کزن کے گھر سے میرا پیچھا کرتے ہوئے آئی ہو تو مجھے اس کی نشانی دکھاؤ۔ تو 2 منٹ بعد ملک کے کمرے کا دروازہ کھلنے لگا۔ مطلب دروازہ پورا نہیں، ذرا سا ہی کھلا تھا، لیکن یہ ملک کو دکھانے کے لیے کافی تھا کہ کوئی نہ کوئی موجود ہے۔ ملک بہت زیادہ ڈر چکا تھا، اور جب ملک اگلی صبح اٹھا تو اس کے جسم پر زخموں کے نشان تھے، ایسے جیسے کہ کسی نے اپنے ناخنوں سے جسم کو چیر دیا ہو۔ اور ایسے ہی ہر رات جب ملک سوتا تھا اور صبح اٹھ کے دیکھتا تھا تو ایسے ہی نشان اس کے جسم پر موجود ہوتے تھے۔ ایک دن ملک زور زور سے رونے لگا اور اس سے معافی مانگتا رہا، لیکن اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ ہر دن ملک کے جسم پر نشان تھے۔ ناظرین، ملک دن بہ دن بیمار ہوتا رہا، کمزور ہوتا رہا، اور نہ ہی وہ پڑھ پا رہا تھا، نہ ہی کوئی کام کر پا رہا تھا، اور ڈر کی وجہ سے اس کو راتوں کو نیند بھی نہیں آ رہی تھی۔ ناظرین، کئی دن گزرنے کے بعد ملک کے والدین سے ملک کی یہ حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی، کیونکہ ہر دن ملک بیمار ہی ہوا جا رہا تھا۔ تو ایک دن ملک اور ان کے والدین نے کسی مولوی کو اپنے گھر بلایا اور ساری بات ان کے سامنے کھول کر رکھ دی۔ مولوی صاحب کو ساری بات بتانے کے بعد ان مولوی صاحب نے ملک کے گھر والوں کو بتایا کہ وہ ایک بری روح ہے، اور مولوی صاحب نے اپنا کام کرنے کے بعد اور ملک کے ذریعے اس روح کو سامنے لے کر آ گئے، اور انہوں نے اس روح سے پوچھا کہ یہ تم کہاں سے آئی ہو؟ تو پھر اس روح نے بتایا کہ وہ ملک سے بہت زیادہ غصہ ہے، اس نے اس کی طاقت پر شک کیا، تو اس روح نے کہا کہ میں ملک کو اپنی طاقت دکھا رہی ہوں۔ ناظرین، جیسے تیسے کر کے ان مولوی صاحب نے اس بد روح کو ملک سے دور کر دیا۔ ملک نے بہت ہی زیادہ تکلیف برداشت کی، لیکن مولوی صاحب نے اس روح کو نکال دیا، اور مولوی صاحب نے کہا کہ ایسی چیزوں سے بچ کر ہی رہنا چاہیے اور دور ہی رہنا چاہیے، اور کبھی بھی کسی کو اکسانا نہیں چاہیے۔ ناظرین، ملک کئی دن تک خوف میں رہا، اور اس کو ٹھیک ہونے میں کافی دن لگ گئے، اور ملک نے قسم کھا لی کہ کبھی بھی کسی سے کسی قسم کا بھی مذاق نہیں کرے گا، نہ ہی سناٹے میں، نہ ہی خاموشی میں، اور جو چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی ان سے کبھی بھی یہ مذاق نہیں کرے گا۔ ناظرین، اس کہانی سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ کہانی ہم سب کے لیے ایک سبق ہے۔ ایسی چیزیں موجود ہوتی ہیں، اور کبھی بھی ان چیزوں سے مذاق نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہم سب کے بیچ درمیان میں ہوتی ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو ایسی اور کہانیوں کے لیے آپ پلیز ہمیں سبسکرائب کیجیے، اور اپنی کہانیاں شیئر کرنے کے لیے ہماری ای میل آئی ڈی آپ کو ڈسکرپشن میں ملے گی۔ ناظرین، اس کہانی کے بارے میں ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔